अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयदा ज़ाहिरा आबिदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में कुछ माशरती मौजू पेश करूँगी। शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वाजिल फरज। अभी कुछ दिन पहले मेरी नज़र से एक वीडियो गुजरी। उसमें 3-4 नौजवान जो थे दोस्त, वो एक डिसेबल शख्स को अपनी गोद में उठाते थे और एक अपने बाजुओं में भरता था और वो बेचारा चीखता था एबनॉर्मल आवाज़ में और एहतजाजन चीखता था, लेकिन वो छोड़ता नहीं था और कुछ देर उसको गोद में लेकर इधर से उधर घुमाता रहता था, फिर एक जगह छोड़ देता था। फिर दूसरा नौजवान उसको अपने बाजुओं में भरता था और ये 3-4 जो थे ये उसके साथ ये दिल लगी कर रहे थे और वो बेचारा चीख रहा था, कुछ कर तो सकता नहीं था। अच्छा, अब इस वीडियो को देखते हुए एक ज़माने में जो मेरे महल्ले में जो कुछ पेश आया एक नौजवान के साथ, जिसका उन्वान मैं कहूँगी कि खुदा की लाठी बेआवाज़ है। उस लाठी से ज़रूर डरना चाहिए, उस अनदेखी लाठी से। तो यूँ हुआ कि मेरे महल्ले में एक गूंगा नौजवान रहता था। उसकी माँ उसको पर्चा दे देती थी और पैसे दे देती थी। वो सौदा खरीद के लाता था महल्ले की दुकान से और घर ले आके आ जाता था। उसके साथ एक नौजवान ने ये हंसी ठठोल किया कि उसको मिल गई मोटरसाइकिल। किसको? दूसरे नौजवान को। ये तो बेचारा डिसेबल था, गूंगा भी था, बहरा भी था। उस नौजवान ने क्या किया, जिसको मोटरसाइकिल मिली थी वो उसके पीछे दौड़ाने लगा। इतना करीब ले जाता था, चंद इंच के फासले पर ले जाके रोक देता था और ऐसी जगह उसको ले जाके वो करता था, मजबूर करता था कि वो कहीं निकल नहीं सकता था। मेरी नज़र से ये चीज़ें गुजरी, लेकिन चूंकि मेरे और उन दोनों के दरमियान फासला था तो मैं कुछ बोल नहीं सकी, वरना मैं ज़रूर बोलती। और वो इसी तरीके से उसके साथ हंसी ठटोल करता रहा। एक दिन यूं हुआ कि मुझे अपने घर के बाहर चीख पुकार की आवाज़ें सुनाई दी। मैं निकली और मैंने देखा कि ये कैसी चीख पुकार है। तो मैंने देखा कि वो मोटरसाइकिल वाला नौजवान जो था, वो उस गूंगे बहरे नौजवान को के ऊपर मोटरसाइकिल अपनी साइलेंसर निकाले हुए और पूरी ताकत से उसकी तरफ बढ़ता था। थोड़ा सा पीछे जाता था, चंद इंच, उसके बाद फिर उसके आगे आता था, जैसे उसको कुचल देगा। और वो बेचारा चीख रहा था बुरी तरह से। जब उसने मोटरसाइकिल वाले नौजवान ने मुझे देखा तो वो फौरन वहां से भाग गया। वो भाग गया और वो बेचारा अपने घर की जानिब चला गया। अच्छा, ये हो गया मामला खत्म बज़ाहिर। के 2-4 दिन गुजरे थे कि पता चला कि वो जो नौजवान है जिसके पास मोटरसाइकिल थी, उसका एक्सीडेंट हो गया है और उसकी टांग और हाथ दोनों टूट गए हैं। अच्छा, मैं सुन ही सकती थी, जाहिर है। मैंने सुना और मुझे एकदम मेरा जहन परवास करके उस वक्त चला गया जब वो मोटरसाइकिल उसके ऊपर चढ़ाए दे रहा था। बज़ाहिर जैसे चंद इंच का फासला रह जाता था और वो बेचारा ऐसा मजबूर चीखता था कि उसकी चीखें दिल हिला देती थी, मगर उस नौजवान का, जो मोटरसाइकिल वाला था, उसका दिल नहीं पसीजता था। अब क्या हुआ? एक्सीडेंट हो गया और जख्म, हड्डियां तो टूटी थी, साथ में ऊपर के जख्म भी आए। तो दोनों जगह, हाथ में भी और पाँव में भी, यानी पिंडली में। अब क्या किया डॉक्टर्स ने, मुझे नहीं मालूम है कि इसका क्या प्रोसीजर होता है। हड्डियों के डॉक्टर, ऑर्थोपेडिक सर्जन कैसे करते हैं कि जख्मों के ऊपर प्लास्टर होता है या नहीं होता है। लेकिन उसको जख्म समेत, जख्म की भी मरहम पट्टी की गई और फिर उसके बाद उसको प्लास्टर चढ़ा दिया गया। ठीक है, यही आखिरी हल था। लेकिन फिर चंद रोज के बाद पता चला कि उसका दोबारा ऑपरेशन होगा।
کیوں ہوگا بھائی؟ اس کی ٹانگ سڑ گئی ہے اور ہاتھ بھی سڑ گیا ہے۔ تو بچوں نے بتایا، محلے کے جو ٹیوشن پڑھنے آتے تھے میرے پاس، میں نے کہا کہ اچھا، تو جو بچہ ان کے گھر میں آمد و رفت تھی، اس نے کہنے لگا ٹیچر، جب اس کو لے گئے وہاں پہ، وہ ان سب باتوں سے بے خبر تھا، چھوٹا بچہ تھا 8-10 سال کا۔ وہ کہنے لگا کہ ٹیچر، جب اس کو لے گئے وہاں پہ اور اس کا پلاسٹر کھولا گیا تو اس کی ٹانگ میں بھی کیڑے پڑے ہوئے تھے اور اس کے ہاتھ میں بھی کیڑے پڑے ہوئے تھے، اور اس کے گھر میں اس کے گھر والوں کا بیٹھنا دشوار ہو رہا تھا سڑے ہوئے گوشت کی بدبو سے۔ یعنی کیا ہوا؟ جو پلاسٹر کیا گیا، ڈاکٹر نے جو پلاسٹر باندھا، اس کے اندر وہ زخم جو تھے وہ سڑ گئے اور کیڑے پڑ گئے۔ اور پھر میرا ذہن اسی طرف چلا گیا، اس مجبور کی بے بسی کی طرف، جس کے اوپر موٹر سائیکل وہ کس طریقے سے لے جاتا تھا، میں آپ کو الفاظ میں نہیں بیان کر سکتی ہوں۔ جن لوگوں کے پاس موٹر سائیکل ہے وہ جانتے ہوں گے کہ سائلنسر نکالنے کے بعد اس کو اسپیڈ کیسے دی جاتی ہے، تو وہ اسپیڈ دے کے اس کے پاس لاتا تھا اور کوئی بھی اس کو منع نہیں کر سکتا تھا۔ وہ ایسے لے جاتا تھا، اس جگہ لے جا کے گھیرتا تھا کہ لوگ اس کو کچھ کہہ بھی نہیں سکتے تھے، ملامت کرتے تھے۔ اور اس کے بعد پھر ہم سب محلے والے اس بات پہ متفق تھے کہ خدا کی لاٹھی بے آواز ہے، کیونکہ ہم سب نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا کہ وہ باز نہیں آتا تھا۔ نوجوان اس کو، گونگے بہرے نوجوان کو کی اذیت رسانی میں۔ دیکھیے، ہمارا ہر عمل، ہم اچھا عمل انجام دیں یا برا فعل انجام دیں، بات ہمارے رب کی ہے۔ ہمارا رب جو ہمارے دل کے اندر گزرنے والے خیالات سے بھی آگاہ رہتا ہے، کیا وہ اپنے مجبور بندوں سے اتنا بے خبر ہوگا کہ جو چاہے، جس طریقے سے چاہے ہمارے سماج کا بندہ اٹھے اور مجبوروں کو اس طرح سے تکلیف پہنچائے؟ نہیں، جس کا لقب ہے نہایت رحم والا، بڑا مہربان، مہربان نہیں، بڑا مہربان، رحم والا نہیں، نہایت رحم والا، وہ کیسے بھلا ہم سے غافل نہیں رہتا؟ جس کو اللہ نے سارے ہوا سے خمسہ دیے ہیں، تو وہ ان مجبوروں سے غافل ہوگا جس کے پاس کچھ کمی ہے؟ نو نو نو، یہ غلط فہمی ہے آپ کی۔ اگر کوئی تکلیف پہنچا رہا ہوتا ہے کسی کو، تو سمجھ لیجئے کہ خدا کی لاٹھی حرکت میں آ چکی ہوتی ہے۔ جب اس نوجوان کے زخم اچھے ہوئے، اس کے دوبارہ آپریشن ہوئے، دوبارہ ہڈیاں جوڑی گئیں، تو اللہ تعالیٰ شاہد و حامد ہے کہ اس کی ہڈیاں صحیح نہیں جڑی، اور اس کا ہاتھ بھی عیبدار ہو گیا، صحیح طریقے سے جڑ بھی نہیں سکی۔ تو میں یہ نوجوانوں کو، اپنی قوم کے نوجوانوں کے لیے میری نصیحت ہے ایک بزرگ کی حیثیت سے، کہ خدا را کسی مجبور کی مجبوری سے مت کھیلیے۔ پتہ نہیں کب کہاں کیسے خدا کی پکڑ آپ کے لیے اس طرح آ جائے کہ آپ ساری عمر اس کا مداوع نہ کر سکیں۔ بس میری اتنی ہی پوسٹ تھی، اور اس کے ساتھ میں خدا حافظ چاہوں گی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی خیر المرسلین وعلیہ الطیبین الطاہرین۔ اپنی میزبان کو اجازت دیجیے بہت سی دعاؤں کے ساتھ، فی امان اللہ۔